बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अफ़गानिस्तान में इस वक्त अफ़गान तालिबान की हुकूमत है और अफ़गान तालिबान के वज़ीर दिफ़ा मुल्ला याकूब ने खुले अल्फाज में शहबाज शरीफ को ख़बरदार किया है कि अगर आइंदा से शहबाज शरीफ की हुकूमत ने किसी तरह से भी हमारी सरज़मीन के ऊपर हमला करवाया, हमारे ख़िलाफ़ अपनी ज़मीन को इस्तेमाल होने की इजाज़त दी और अमरीकी ड्रोन यहाँ से उड़ने की इजाज़त दी, तो उसके बाद हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। वो पहले ही शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ थे, क्योंकि शहबाज शरीफ देखिए, ये अब सारी दुनिया जानती है। ये अहम तरीन वीडियो जारी है, लेकिन इससे पहले वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये किसी से बात कोई ढकी छुपी नहीं है कि शहबाज शरीफ को किसने यहाँ पर बिठाया हुआ है। अमेरिका ने अपनी साजिश करके यहाँ पर शहबाज शरीफ को बिठाया, ये पूरी दुनिया जानती है। इसी तरह अफ़गान तालिबान भी जानते हैं, अफ़गान हुकूमत भी जानती है। इसी वजह से, क्योंकि ये जो सारा रजीम चेंज ऑपरेशन किया गया, उसकी वजह यही थी कि पाकिस्तान की एयर स्पेस को इस्तेमाल करके जो टारगेट्स हैं अफ़गानिस्तान के अंदर, वो अचीव किए जाएं, उनको टारगेट किया जाए और वहाँ पर उनको मारा जाए। अभी पिछले दिनों जो ड्रोन मारा ऐमन अल ज़वाहिरी के ऊपर, अभी तक उसकी लाश नहीं मिली। अफ़गान तालिबान उसका कह रहे हैं कि हम देख रहे हैं, तहकीकात कर रहे हैं, इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, लेकिन ये जो ड्रोन मारा है, जो अमेरिका ने हरकत की और उसके अंदर शहबाज शरीफ ने जो एयर स्पेस की इजाज़त दी, देखिए मामला कहाँ से शुरू हुआ। ये जो इस टाइम सूरत हाल बनी है दो मुल्कों के दरमियान, और अफ़गान हुकूमत ने इस तरह का शहबाज शरीफ को धमकी आमेज़ जो लहजा इस्तेमाल करते हुए बात की, उसकी बैकग्राउंड क्या है। देखिए, आपको याद होगा कि इमरान खान से जब एक इंटरव्यू के दौरान सहाफ़ी ने सवाल किया था कि क्या आप अमेरिका को अड्डे फ्राहम करेंगे, आप अमेरिका को अड्डे देंगे अफ़गानिस्तान के ऊपर या किसी के ऊपर भी कार्रवाई करने के लिए, तो इमरान खान का क्या जवाब था। इमरान खान ने बड़ा दो टोक अंदाज में कहा था, एब्सोल्युटली नॉट। वहाँ से असल में कहानी शुरू होती है और वहाँ से फिर इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट, CIA, पेंटागन, अमेरिका, इसराइल, इंडिया, सबको पैगाम जाता है कि ये बंदा अब डट गया है, इसने अड्डे देने से इनकार कर दिया, इसने तावन करने से इनकार कर दिया, इसने कॉपरेट। असल में जो इमरान खान बात कर रहे थे वो ये थी कि मैं किसी पराई जंग में नहीं जा सकता। अमेरिका अगर यहाँ पर जंग करना चाहता है या किसी भी मुल्क में जंग करता है, तो हम उसकी जंग में नहीं जा सकते। पहले ही हमने अफ़गानिस्तान के अंदर जो जंग हुई उसमें जाके इतना नुकसान किया अपनी पाकिस्तानी कौम का, पाकिस्तानी अवाम का, फ़ौजियों का और मईशत का, इतना ज़्यादा नुकसान हुआ, अब हम मज़ीद बर्दाश्त नहीं कर सकते। ये पीछे कॉन्सेप्ट था इमरान खान का, और इमरान खान ने ये वाली बात की थी कि हम किसी तौर भी ये वाला मामला बर्दाश्त नहीं कर सकते। इस वजह से अमेरिका अब दूर रहे, जहाँ मर्ज़ी जाके जंग करे, जिसकी मर्ज़ी ज़मीन इस्तेमाल करिए, लेकिन पाकिस्तान की ज़मीन, पाकिस्तान अड्डे किसी सूरत भी अमेरिका को नहीं देगा और हम किसी जंग में नहीं जाएंगे। ये स्टार्टिंग पॉइंट था। अमेरिका ने इमरान खान के ख़िलाफ़ साजिश शुरू की और यहाँ के जो मीर जाफ़र और मीर सादिक, शहबाज शरीफ और आसिफ जरदारी जैसे लोग, उनको ट्रैप किया, उनको मोहरे के तौर पर इस्तेमाल किया और उनके ऊपर डॉलर्स चलाए। फिर आसिफ जरदारी को यह टास्क दिया गया, उसने शहबाज शरीफ को ट्रैप किया, वज़ीर आज़म बनने के लिए मनवाया, और फिर यहाँ तक मामला पहुँचा कि अब अफ़गानिस्तान के अंदर पाकिस्तान की एयर स्पेस इस्तेमाल करते हुए, देखिए पिछले दिनों जब ये एयर स्पेस का मसला बना था तो DGISPR और इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से ये बात की गई थी कि पाकिस्तान की सरज़मीन इस्तेमाल नहीं हुई, जिसके ऊपर फवाद चौधरी ने कहा था कि सरज़मीन का मसला नहीं है, हमें ये बताया जाए कि एयर स्पेस इस्तेमाल हुई या नहीं। तो ये जो ड्रामा किया जाता है और हुकूमत उसमें बिल्कुल चुप रही। हुकूमत को आना चाहिए था, तर्जुमान को आना चाहिए था, हुकूमती तर्जुमान सामने आते। इतनी बड़ी काबीना किस लिए रखी हुई है? ये जो ड्रामेबाजी करते हैं, ये जो कौम को बेवकूफ़ बनाते हैं, पिछले 75 साल से ये जो कौम को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, अब मज़ीद नहीं बनाया जा सकता। इमरान खान ने कहा है कि इसकी वजाहत की जाए कि क्या पाकिस्तान की एयर स्पेस इस्तेमाल हुई या नहीं, क्योंकि इमरान खान के ख़िलाफ़ साजिश करके अमेरिका ने हटाया इसी मकसद के लिए था कि एयर स्पेस इस्तेमाल की जाए पाकिस्तान की और वहाँ से ड्रोन हमले किए जाएँ।
اب افغان طالبان نے کہا ہے کہ ہمارے پاس بڑی پکی انفارمیشن ہے. جو ان کا وزیر دفاع ہے ملا یعقوب، اس نے کہا کہ ہمارے پاس بڑی پکی انفارمیشن ہے. انہوں نے انٹیلیجنس استعمال کی، انہوں نے چائنا سے انفارمیشن لی، انہوں نے روس سے انفارمیشن لی. اب ہر قسم کی ٹیکنالوجی آ گئی ہے افغانستان کے پاس، ان کی حکومت کے پاس. اب یہ نہیں ہو سکتا کہ ان کو ہم بالکل ہی دھوکہ دے رہے ہیں یا دھوکے میں رکھیں یا دھوکہ دے کے اپنی مرضی کی بات کر لیں. اب شہباز شریف کو انہوں نے بڑا سخت وارننگ دی. شہباز شریف کو انہوں نے بڑا کلیئر اور کیٹیگوریکلی کہہ دیا کہ اب یہ والا معاملہ اگر آئندہ ہوتا ہے تو پھر اس کے بعد شہباز شریف تم جانو گے اور تمہاری حکومت جانے گی. اس سے بہتر تو عمران خان تھا جس نے ایبسولوٹلی ناٹ کہہ دیا تھا اور اس نے قطعاً اڈے دینے کے اوپر بات نہیں کی اور قطعاً انکار کر دیا تھا کہ ہم نے امریکہ کو اڈے کسی صورت بھی فراہم نہیں کرنے. لیکن شہباز شریف کو لایا اسی مقصد کے لیے گیا تھا. تو شہباز شریف کو کیوں اس طرح کی بات کرنے کا وہ افورڈ ہی نہیں کر سکتا؟ شہباز شریف کیوں یہ بات کرتا اور انکار کر سکتا تھا؟ کیونکہ اس کو تو لانے والے وہی تھے، اس کو تو لائے وہی تھے. اب دیکھیں سارے معاملات جب سے یہ ڈرون حملہ کیا ہے پاکستان کی ایئر اسپیس استعمال کر کے، تب سے امریکہ نے تعاون کرنا شروع کر دیا ہے، کوآپریٹ کرنا شروع کر دیا ہے. انٹرنیشنلی بھی پیسے ملنا شروع ہو گئے. اب آئی ایم ایف نے بھی ڈیل کر لی ہے، وہاں سے بھی لون آ گیا ہے. تو سب کچھ ٹھیک ہونا شروع ہو گیا. تو مسئلہ کہاں بنا ہوا تھا؟ مسئلہ بنا ہوا تھا کہ پاکستان کو استعمال کیا جانا ہے اور شہباز شریف کو لانے کا مقصد یہی تھا کہ شہباز شریف وہ کام کر دے گا، شہباز شریف یہ بات مان جائے گا. لیکن عمران خان یہ بات نہیں مان سکتا، اس وجہ سے عمران خان کو ہٹا کے شہباز شریف کو لایا گیا. اب دیکھیں یہ جو ریجنل سچویشن ہے اس ٹائم پوری سیکیورٹی کی، آپ دیکھیں یہ بڑی اس ٹائم ٹینس ہوتی جا رہی ہے کیونکہ اس کے اندر چین، افغانستان، ایران، عرب ممالک، انڈیا، اسرائیل اور امریکہ، تمام یہ سٹیک ہولڈرز اس کے اندر موجود ہے، جس کی وجہ سے اب ریجنل سیکیورٹی سچویشن بڑی امپورٹنٹ ہو گئی ہے. ایسے میں پاکستانی جو حالات ہیں، جو سیاسی صورتحال ہے، وہ پہلے ہی بہت خطرناک ہے. اسی وجہ سے کہا جا رہا ہے کہ یہاں پر الیکشن کروا دیے جائیں تاکہ ایک سٹیبل حکومت آ جائے. وہ سٹیبل حکومت آ کے ملکی جو حالات ہیں ان کو سٹیبل کر سکیں، کیونکہ اگر ایسے حالات رہے تو جو ریجنل سچویشن ہے اس کو سنبھالنا بڑا مشکل ہے. تو اس صورت میں اب الیکشن کی طرف جانا ہے. لیکن یہ جو ریجنل سچویشن ہے جس کے اندر سازشیں ہو رہی ہیں، جس کے اندر پلاننگز ہو رہی ہے، امریکہ، اسرائیل، انڈیا مل کے چین، پاکستان، افغانستان اور روس کو کاؤنٹر کرنا چاہتا ہے اور انہوں نے پورا ایک بلاک بنا رکھا ہے. اور پاکستان، عمران خان ایک نیا بلاک بنا رہا تھا تاکہ ان طاقتوں کو، ان ملکوں کو کاؤنٹر کیا جا سکے. اسی وجہ سے عمران خان کو ہٹا دیا گیا اور شہباز شریف کو لایا گیا تاکہ شہباز شریف کوئی آگے سے بات نہ کر سکے، وہ آگے سے کھڑا نہ ہو سکے، اس کی طرف سے کوئی بات نہ کی جا سکے اور اس کی طرف سے سب کچھ گو ہیڈ مل جائے اور کوئی مسئلہ نہ ہو. یہ شہباز شریف کو لاسٹ وارننگ دے دی گئی ہے کیونکہ ان کو پتہ چل گیا ہے پوری دنیا کو کہ شہباز شریف امریکی پٹھو ہے، امریکی ٹٹو ہے. تو شہباز شریف کا اب جانا ہر صورت میں ممکن بنانا ہے کیونکہ شہباز شریف جائے گا، اس کے بعد ہی پاکستان کے اندر سٹیبلٹی آئے گی.